औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पीर फयाज़ हसन कादरी हजवेरी। मेरे प्यारे बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, माँओं, बहनों, आज मैं आपकी खिदमत में कमेश्वरी योगिनी की तस्कीर का अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो ये अमल मैं आपके गोश गुजार कर रहा हूँ। अमल की तफसील से आपको आगाह करता हूँ कि ये अमल आपने चाँद की 13 तारीख का दिन गुजार कर 14वीं की रात को रात 10 बजे शुरू करना है। ये अमल आपने चाँद की 13 तारीख का दिन गुजार कर रात को 10 बजे इस अमल को शुरू करना है। चेहरा इसमें आपने अपना शमाल की जानब यानी कि साउथ यानी कि नॉर्थ की जानब आप इसमें आपका चेहरा और आपका रहेगा। तो जिस कपड़े पर बैठने आपने अमल करना है वो कपड़ा लाल, पीला या सफ़ेद होना चाहिए। बखूर इसमें आपने अच्छी किस्म की अगरबत्तियाँ जला लेनी हैं और अतरे गुलाब या चमेली अपने कपड़ों पर अच्छी तरह लगा लें ताकि अच्छी तरह खुशबू महकती रहे। और एक चिराग सरसों के तेल का जलाकर आपने अपने सामने रख कर फिर आपने पढ़ाई करनी है। तो सहार इस अमल में आपने लाजमी लगाना है। सहार लगाने का तरीका ये होगा कि अव्वलो आखिर 11 बार दरूद इब्राहिमी, दरमियान में 5 बार सूरह फातिहा, चारों कुल 3 बार और 11 बार आयतुल कुर्सी पढ़कर आप अपने अगर नीचे कच्ची ज़मीन है तो फिर आपने अपनी दाईं तरफ से गोल दायरे की शक्ल में सहार को लगा लेना है। और अगर नीचे पक्की ज़मीन है तो फिर आपने चाक या कोले पर दम करके दाईं तरफ से गोल दायरे की शक्ल में सहार को खींच लेना है। परहेज़ इसमें आपने जमाली करना है, जिसकी तफसील ये है कि आपने हर किस्म का गोश्त नहीं खाना, अंडा नहीं खाना, मछली नहीं खानी, कच्चा अदरक, कच्चा लहसुन, कच्चा प्याज और कच्चा दूध, दही, लस्सी, दूध की बनी हुई हर किस्म की चीज़, मिठाई। और जो मेरे बहन भाई शादीशुदा हैं वो हुकूक़े ज़ौजियत से भी परहेज़ करेंगे। तो अज़ीमत जो पढ़ी जाएगी वो आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रही है और मैं भी पढ़ के सुना देता हूँ। ओम ह्रीम अगच्छ कमेश्वरी स्वाहा। ओम ह्रीम अगच्छ कमेश्वरी स्वाहा। ओम ह्रीम अगच्छ कमेश्वरी स्वाहा। इस मंत्र को, इस अज़ीमत को आपने 2268 बार रोज़ाना पढ़ना है। आपने इस अज़ीमत को 2268 बार रोज़ाना पढ़ना है। तो इस अमल की मुद्दत 30 यौम है। पहले दिन जब आपने अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ली तो आपने हज़ार को 3 या 5 जगह से काट कर हज़ार से बाहर आना है। फिर आपने रोज़ाना वक्त मुकर्ररा और जगह मुकर्ररा पर आपने इस अमल को करना है। तो ये आपको मुख्तलिफ़ शक्लों में आके अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएगी। तो आपने घबराना नहीं, आपने डरना नहीं, अपने दिल को मजबूत रखना है, क्योंकि वो सिर्फ आँख का धोखा होता है, उसके अलावा कुछ नहीं होता। आपने इससे कुछ नहीं डरना नहीं है। तो आपने हसार से बाहर नहीं निकलना, वरना आपका ज़िंदगी से भी हाथ धो सकते हो और पागल भी बन सकते हो। तो इसलिए हसार से कभी भी बाहर नहीं निकलना। अमल मुकम्मल करने के बाद जब 30 यौम हो जाएंगे तो ये अगर आपने अमल को मुकम्मल कर लिया है, ये पहले हाज़िर हो गई, तो आपने इसको इशारे से बैठने का कह देना है। अगर आपने मुकम्मल नहीं किया तो आप ना पहले मुकम्मल करें, फिर इससे बातचीत करें।
اگر آپ نے عمل کو مکمل کر لیا ہے تو پھر آپ اس سے بات چیت کریں اور کہیں کہ میں آپ سے دوستی کا طلبگار ہوں، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ہر کاموں میں میری مدد کرو۔ تو آپ نے اس سے قسم اس طرح لینی ہے کہ قسم کھاؤ، جب بھی میں آپ کو بلاؤں گا، جدھر بھی میں بھیجوں گا آپ جاؤ گی، جو کام بھی میں آپ کو کہوں گا آپ کرو گی، مجھے میری بیوی بچوں کو کبھی نقصان نہ دو گی، اور میرے بچوں کو بیوی کو نقصان نہیں دو گی، اور میرے کاروبار میں کوئی گندگی یا رکاوٹ پیدا نہیں کرو گی، بلکہ اس کو بڑھانے میں، اس کو ترقی دینے میں آپ میری مدد کرو گی۔ تو اس کے بعد آپ نے اس سے نشانی طلب کر لینی ہے۔ نشانی طلب کرنے کے بعد آپ نے اس سے دوبارہ حاضری کا طریقہ دریافت کر لینا ہے۔ تو پھر وہ بھی ایک شرط پر عائد رکھے گی، وہ شرط آپ بہت سوچ سمجھ کر قبول کریں، جس کو آپ روزانہ کی بنیاد پر پورا کر سکیں، کیونکہ وہ شرط آپ نے روزانہ کی بنیاد پر پوری کرنی ہوتی ہے۔ اگر ایک دن بھی آپ نے اس شرط کو چھوڑ دیا، پورا نہ کیا، تو یہ آپ کی تسخیر سے آزاد ہو جائے گی۔ اس لیے آپ بہت سوچ سمجھ کر اس شرط کو قبول کیجیے، جو آپ روزانہ کی بنیاد پر کر سکتے ہوں اور جو آپ کے لیے کرنی آسان ہو۔ امید کرتا ہوں کہ میں نے اس عمل سے متعلق آپ کو ہر چیز سے آگاہ کر دیا ہے۔ اگر پھر بھی کہ آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے مجھ سے وہ چیز یا وہ بات معلوم کر سکتے ہیں، میں آپ کو وہ بات بتا دوں گا، آپ کو تفصیل سے آگاہ کر دوں گا۔ تو پھر ملاقات ہوگی کسی نئے عمل کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ پر میرا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آخر میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے پریس کو دبا کر آل کے بٹن کو دبا دیں، تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، جسے دیکھ کر آپ اپنے علم میں اضافہ کریں اور عمل کر کے خود بھی فائدہ حاصل کریں اور دوسری مخلوق کو بھی فائدہ پہنچائیں۔